दे रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में से, क्या कहते हैं इसके ऊपर? देखें, ये हमारे मुल्क का अलमिया, इससे ज़्यादा क्या हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस खुद जो है वो अपना अदम तहफ़्फ़ुज़ महसूस करते हुए वो शिकायत कुना है। सुप्रीम कोर्ट के इदारे से सुप्रीम कोर्ट के जज खुद शिकायत कुना है। इससे ज़्यादा अलमिया क्या हो सकता है हमारे अदालती निज़ाम के इन्हतात का। तो मैं समझता हूँ कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को ये सोचना चाहिए, उनके लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है बहुत बड़ा कि क्या वो अपने इदारे को इस तरह से महफूज कर पाएंगे कि लोगों का एतमाद उससे ना उठे। हाकम बदहन अगर लोगों का एतमाद निज़ाम अदल से उठ जाता है तो फिर एक ऐसा फसाद होगा मुल्क में, अफरा तफरी होगी और फिर लोग इंसाफ खुद अपने हाथ में ले लेंगे और उससे आपको पता है कि सोसाइटी का शिराजा बिखर जाता है। धरती माँ को बचाइएगा, धरती माँ इस वक्त खतरे में है और हम नीरों की बांसुरी बजा रहे हैं। मुझे समझ नहीं आती है कि जो मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब चिल्लाते रहे, उन्होंने 50 दरखास्तें दी कि खुदारा ये जो है इंसाफ करें और उनकी एक दरखास्त का कोई सुनवाई नहीं की गई है। हमने दरखास्त इस्तदा की कि ये आज तक नहीं हुआ। जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी का केस जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था वो 10 जजों ने सुना। काजी फाइज ईसा का केस खुद 10 जजों की जो है बेंच बनी थी और यहाँ 3 जज साहिबान बिठा दिए जब मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने किया और 2 दिन बहस होती रही। और इसी चीज़ पर जो है हमने वाजे कर दिया कि 209 आर्टिकल में 2 ही तरीके हैं जिसमें जो है कमीशन वो अख्तियार समात हासिल है उसको, और वो है एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस। और इन तीनों केसेस में जो मैंने अर्ज किए, चाहे वो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी का था, चाहे वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का था, चाहे वो जस्टिस शौकत सदीकी का था, इनमें सदारती रेफरेंस थे आर्टिकल 209 में जिस पर कमीशन ने जो है वो एक्शन लिया था। और फिर एक मिनट जी, और फिर उसके बाद ये है कि ये जो है दूसरी तरीका ये है कॉग्निजेंस लेने का कि ऑन इट्स ओन सोर्स ऑन इट्स ओन सोर्स, किसी की दरख्वास्त पर कंप्लेंट्स पर नहीं आज तक हुआ। और देखें, अगर इस तरह से हमारा एडवर्सेरियल सिस्टम ऑफ जस्टिस है, एक फरीक के हक में फैसला होता है, दूसरे फरीक के खिलाफ फैसला होता है। इसका मतलब है कल जिसके खिलाफ फैसला होगा, ये जहन में रखें जो जज साहिबान इस वक्त बैठे हुए हैं जिन्होंने ये कह रहे हैं कि मुआखजा करें, जहन में रखें कि कल को हर जज के खिलाफ जो एक फरीक के खिलाफ फैसला करेगा उसके खिलाफ दरखास्तें आएंगी। और अगर इस तरह से हम दरखास्तों पर जो है अगर 209 में जजेस के खिलाफ कार्रवाइयाँ करनी शुरू कर दें तो ये निज़ाम अदल मुनहदम हो जाएगा। कोई जज भी अपने आप को महफूज नहीं तस्वर करेगा। आर्टिकल 209 था ही जजेस को महफूज करने के लिए ताकि वो बिला खौफ व खतर इंसाफ कर सकें। अगर इस तरह से मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने जिस तरह से मजबूर महज होकर इस्तीफ़ा दिया है तो ये लम्हा फ़िक्रिया सब के लिए है। और फिर उसकी तायीद में या उसकी सपोर्ट में फिर जो एजाजुल अहसन ने किया है, बहुत बड़ी बात है कि अगला चीफ जस्टिस था एजाजुल अहसन, इसी साल अक्टूबर में उसने चीफ जस्टिस का मनसब जो है संभालना था और इतनी लंबी उसकी जो है जजी का म्याद जो है वो एकदम मुनहदम कर दी गई है। और वो ऐसा शरीफ नफ्स शख्स जो इतना काबिल और कॉम्पिटेंट है, उसके ज़रा फैसले पढ़िएगा और उसने जिस तरह से अपना आप को जुडिशरी में अपना डिग्निटी और ग्रेस के साथ जिस तरह से उसने निभाया है ये मनसब फर्ज, और वो ऐसा शरीफ नफ्स शख्स जो इतना काबिल और कॉम्पिटेंट है, उसके ज़रा फैसले पढ़िएगा और उसने जिस तरह से अपना आप को जुडिशरी में अपना डिग्निटी और ग्रेस के साथ जिस तरह से उसने निभाया है ये मनसब फर्जी मनसब जो अदा की निभाया है, इसकी मिसाल मैं समझता हूँ नहीं मिलती है। और ये वो लोग हैं जो अपने अपने फील्ड्स में एक्सेल करते थे। सुप्रीम कोर्ट यतीम होती चली जा रही है, तो इसलिए अगर हमारा निज़ाम अदल इसी तरह अदम तहफ़्फ़ुज़ के शिकार में
اور بھی جو ہے اس میں شکست و ریخت ہونے لگی تو پھر اللہ ہی حافظ ہے ہمارا. اور یہ سارا سیرا جو ہے یہ لندن پلان کا حصہ ہے. یہ ہمیشہ ذل سبحانی جو چوتھی مرتبہ تاج پوشی کے لیے پاکستان تشریف لائے ہیں، یہ انہی کی کارکردگی لندن پلان کا حصہ ہے. انہوں نے جب کیا ہے تو عدالت کو دولخت کیا ہے. انہوں نے چمک کی ریت ڈالنا شروع کر دی تھی. انہوں نے عدالت پر حملے کیے. انہوں نے چیف جسٹس کو معزول کروایا جب ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے جاتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اعجاز الاحسن اور کس طرح سے ان ججز کو جنہوں نے ان کے خلاف فیصلے دیے تھے پاناما لیگ کے، ان کو کس طرح سے یہ یلغار کر کے ان کو ایک ایک کر کے جو ہے توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ان کا جو ہے راج ماشاءاللہ جو غیر جمہوری عمل ہے ان کی بادشاہت مسلط ہو سکے. تو پاکستان کے عوام 8 فروری کو آپ کو بتا دیں گے، جواب دے دیں گے. آپ نے تمام قیادت کو اندر کر دیا ہے پی ٹی آئی کی، لیکن آپ پھر بھی خائف ہیں. آپ بلے کے نشان سے خائف ہیں. آپ جیل میں ایک شخص جو ہے 804 نمبر قیدی سے خائف ہے اور آپ الیکشنز میں فیس نہیں کر سکتے ہیں. آپ کے امیدوار کسی حلقے میں جا کے کیمپین نہیں کر سکتے ہیں جو ان کی درگت بنتی ہے عوام کی نظر میں. نفرت اور غیظ و غضب جو ہے عوام کی اس سے ڈریں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کہ ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. دھرتی ماں اس وقت رو رہی ہے. دھرتی ماں میں اس سے خون رس رہا ہے. کیا ہم ماؤں کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہیں؟ خدا را ماں سے پیار کرنا سیکھو. دھرتی ماں تبھی ترقی کر سکتی ہے جب ہم اس کو ملک کو چلنے دیں. ہم اس جو ہے عدالتوں میں چھیڑخانی بند کر دیں اور ہم جو ہے انصاف اور عدل کا بول بالا کریں. تبھی لوگوں کو انصاف ملے گا تو لوگ سکون میں آئیں گے اور پھر ہم خوشحال معاشرہ بنائیں گے اور جمہور کو حق دیں. جب تک جمہور کو ان کا حق رائے دہی اور ان کو الیکشنز میں فری اینڈ فیئر اور لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی، تب تک جو ہے جمہور یعنی عوام کے حقوق کو اگر سلب کر کے ڈاکہ مارتے رہیں گے تو یہ ملک جو ہے خاکم بدہن اس طرح نہیں چل پائے گا. سو خدا را جمہور کو حق دیں، لوگوں کو الیکشن لڑنے دیں. ابھی آپ کو تو جو ہے جلسے کرنے کی اجازت ہے، لیکن پی ٹی آئی جلسہ تو کیا کہیں کارنر میٹنگ بھی نہیں کر سکتی ہے. اٹھا لیا جاتا ہے، گھر توڑ دیے جاتے ہیں، مسمار کر دیے جاتے ہیں، ڈیرے مسمار کر دیے جاتے ہیں، بزنس کو منہدم کر دیا جاتا ہے، ان کے بچیاں عورتوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کی پری پول ریگنگ کبھی سنی بھی نہیں تھی اور دنیا میں کبھی شاید نہ آپ نے دیکھی ہو. جو اس وقت 25 کروڑ عوام کو جو ہے خوف میں مبتلا کر کے محبوس کر دیا گیا ہے. پاکستان ایک آزاد ریاست ہے اور پاکستان کے عوام کو عمران خان نے کہہ دیا کہ میں مر تو جاؤں گا لیکن پاکستان کے عوام کو حقیقی جمہوریت اور حق دے کے رہوں گا. اچھا یہ فرمائیے گا، آپ نے 2 استعفوں کو لندن پلان کے ساتھ منسوب کیا ہے، تو یہ جو لندن پلان ہے یہ 2 استعفوں کی حد تک ہی محدود تھا یا مزید بھی آپ سمجھتے ہیں کہ متوقع ہے؟ لیول پلینگ فیلڈ جو مانگ رہے ہیں لندن پلان میں، اس میں اوروں کو بھی مجبور کر کے یا جو بھی کرنا مقصود ہو یا حملہ کرنا ہے یا ان کے خلاف اسی طرح کی کوئی جھوٹی سچی درخواستیں دلانی ہے، ابھی وہ بھی کھیل تماشا جاری ہے. تھینک یو.